अस्सलाम वालेकुम ऑल मेंबर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। जूं जूं यकम नवंबर नज़दीक आती जा रही है तो मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा अफवाहें भी जो है ना फैल रही हैं और बहुत तेज़ी से जो है ना ये प्रोग्राम चल रहा है एक दूसरे के खिलाफ इन लोगों का। तो जो आज की वीडियो बनाने का मकसद है, अभी एक वीडियो काफ़ी जो है ना एक अफवाह फैल चुकी है कि ब्लैक रॉक कंपनी ने जो है ना ट्रियर एनएफटी की फंडिंग से बताया जा रहा है कि इनकार कर दिया, और उन्होंने कहा है कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, हमने ट्रियर एनएफटी के साथ कोई भी जो है ना कोलेब्रेशन नहीं की है। तो इस सिलसिले में मैं आज जो वीडियो बनाने का मकसद यही था कि क्योंकि ये अफवाह बहुत ज़्यादा फैल रही थी, तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ट्विटर का एक अकाउंट बताया जा रहा है ब्लैक रॉक का, ब्लैक रॉक फैक्ट के नाम से। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं 16 घंटे पहले का यहाँ पे टाइम बताया जा रहा है। ये यहाँ पे ब्लैक रॉक की तरफ से कि देयर आर सीरीज ऑफ पोस्ट falsely claiming BlackRock has made a strategic investment in Trier NFT. This is false. BlackRock has no affiliation with Trier NFT. यानी यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि ब्लैक रॉक ने जो है ना इस चीज़ से इनकार किया है कि हमने ट्रियर एनएफटी के साथ कोई भी एफिलिएशन नहीं की है, कोई भी किसी किस्म की हमने ना फंडिंग की है, ना हम इनके साथ कोई हमारा इश्तराक है, ना हमारा कोई इसके साथ ताल्लुक है। तो ये जो है ना खबर बहुत तेज़ी से फैल रही है मार्केट के अंदर, और उससे एक दिन पहले एक और भी खबर फैल रही थी कि बताया जा रहा था कि ट्रियर एनएफटी की जो नोवा एनएफटी उन्होंने बताई थी उसमें से विड्रॉल स्टार्ट हो चुके हैं। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को ये बताता चलूँ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए कि वो अभी रात ही को ये खबर आई है कि नोवा एनएफटी के अंदर जो वर्क चल रहा था वो वर्क स्टॉप हो चुका है, और वहाँ पे कोई विड्रॉल्स और कोई भी रिजर्वेशन और स्टेकिंग और इस तरह का कोई भी काम नहीं हो रहा फिलहाल। वहाँ पे ये सारी चीज़ें स्टॉप हो चुकी हैं। तो वो भी एक गलत खबर थी, और ये जो खबर आ रही है इस खबर का भी बहुत जल्द, क्योंकि अभी यकम की डेट आ चुकी है, तो बहुत जल्द इसका भी पता चल जाएगा। क्योंकि अभी जो है ना ट्विटर के ऊपर ऐसे बहुत से अकाउंट्स चल रहे हैं जिनका कोई पता नहीं चलता कि ये कोई ओरिजिनल है या नकली अकाउंट्स हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा था कि ट्रियर एनएफटी के भी काफ़ी ज़्यादा ट्विटर के ऊपर जाली अकाउंट बन चुके हैं और मुख्तलिफ किस्म की अफवाहें फैल चुकी हैं। तो बताने का मकसद ये है कि मैं कोई कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूँ, और ना ही कंपनी का मैं कोई नुमाइंदा हूँ। तो बात सिर्फ करने की ये है कि चूँकि हम इस कंपनी के अंदर वर्क कर रहे हैं और इसके अंदर हम लोगों की इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा फँसी हुई है। आप जैसे काफ़ी भाई भी इसके अंदर इन्वेस्ट काफ़ी कर चुके हैं। तो गाहे-बगाहे मालूमात देने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है कि अगर हम लोगों ने इसके अंदर इन्वेस्ट करके हम इसको इतना 6-7 माह तक हम इसका वेट कर चुके हैं, और कंपनी हमें अभी बता रही है कि यकम पर हम विड्रॉल्स ओपन करने वाले हैं। तो ये किसी किस्म की उल्टी-सीधी खबरों में आकर आप लोगों ने जो है ना नेगेटिव नहीं होना है, क्योंकि यकम तारीख बिल्कुल नज़दीक है और कोई ज़्यादा दूर नहीं है। तो इंशाल्लाह जो भी होगा वो मेरे सामने आ जाएगा। तो थोड़ी-सी डिस्कशन मैं आप लोगों को इसके अंदर और भी करना चाहूँगा। तो आप लोगों को थोड़ी-सी जो है ना इसके अंदर वीडियो को एंड तक आपने कोशिश करना लाज़मी देखने, क्योंकि मैं इसके अंदर अभी जो आप लोगों को बात बताने जा रहा हूँ, ये उम्मीद है कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। तो बात करने का मकसद ये है कि अभी इंडिया के अंदर जो है ना 1-2 यूट्यूब चैनल चल रहे हैं जो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छी नॉलेज दे रहे हैं टफ टोकन के ऊपर स्पेशली। और अमिलियो सर का मैं ज़िक्र करना यहाँ पे बहुत ज़रूरी समझूँगा कि काफ़ी दिनों से, काफ़ी महीनों से मैं उन लोगों की मीटिंग भी अटेंड कर रहा हूँ, और अमिलियो सर का जो है ना शुरू से माशाल्लाह बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, और बहुत ज़्यादा अच्छी जानकारी और बहुत ज़्यादा अच्छी मालूमात हमें देते रहते हैं। टफ टोकन के बारे में अगर बात करें तो अमिलियो सर हमें इतना कुछ उसका ऑपरेशन कर चुके हैं, उसकी जो है ना हर चीज़ उन्होंने मुकम्मल छान-बीन करके हर चीज़ उन्होंने हमें दिखाई है, उसके अकाउंट्स, उनके वैलेट्स, उनकी ट्रेडिंग, उनकी जो भी किसी किस्म के ऑर्डर्स वगैरह होते हैं मुकम्मल टफ टोकन के, वो हमें इतना कुछ बता चुके हैं। कम्युनिटी माशाल्लाह इतनी ज़्यादा वो पॉजिटिव कर चुके हैं कि अब कम्युनिटी पीछे हटने का नाम ही नहीं ले रही। तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि जो भी आप कोई काम करते हैं उसको आपने आखिर तक लाज़मी जाना होता है, एंड तक काम उसको लाज़मी देखना होता है। लोगों की अफ़वाहों के अंदर बिल्कुल नहीं आना, क्योंकि अभी ये जो अफ़वाहें जो लोग फैला रहे हैं ना, ये तकरीबन ज़्यादातर लोग नेटवर्कर लोग हैं जो मुख्तलिफ़ किस्म की कंपनियाँ लेकर बैठे हुए होते हैं कि आप यहाँ आ जाएँ जी, ये कंपनी बहुत अच्छा अर्निंग दे रही है, ये कंपनी बहुत अच्छा अर्निंग दे रही है। तो ये अपने नेटवर्क के चक्कर में होते हैं, और लोगों को सादा लोग जो लोग होते हैं वो उसको फँसाने के चक्कर में होते हैं। तो ट्रियर एनएफटी के अंदर भी शुरू-शुरू में ये लोग आए थे, इन्होंने अपना नेटवर्क बनाया, इन्होंने बहुत ज़्यादा पैसा कमाया, और अब ये चूँकि ट्रियर एनएफटी ने विड्रॉल्स बंद किए हैं तो ये लोग भूख से मर रहे हैं। तो ये लोग जो है ना अब नए जाल लेकर आए हुए हैं अपनी मार्केट के अंदर, और ये अपने जाल फेंकने के चक्कर में ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने जाल में फँसाएँ और हमारी अर्निंग स्टार्ट हो, क्योंकि ये अभी जो है ना भूख से मर रहे हैं। तो ट्रियर एनएफटी के अंदर जो लोग शुरू से वर्क कर रहे हैं और सच्चे दिल से और कंपनी के साथ वफ़ादारी दिखा रहे हैं, तो मेरे ख़्याल में कंपनी ने जब से विड्रॉल्स बंद किए हैं, तो उसके बाद कोई हमें ऐसी नेगेटिविटी देखने में नहीं आई अभी तक कि जिसको देख के हम कहें कि कंपनी जो है ना नेगेटिव हो चुकी है और अब हमें फ्रॉड करने के चक्कर में, क्योंकि अभी तक इन्होंने भी कोई इन्वेस्टमेंट हमसे नहीं मांगी। यकम तारीख का हमें बताया गया है, यकम नवंबर को विड्रॉल स्टार्ट होंगे, तो यकम तारीख भी नज़दीक आ चुकी है।
تو انشاءاللہ جو بھی ہے بہت جلد ہمارے سامنے آ جائے گا. تو اتنا زیادہ لمبا انتظار کرنے کے بعد جب منزل قریب آتی ہے تو کافی زیادہ لوگ جو ہے نا نیگیٹو بھی ہو جاتے ہیں. منزل کو بالکل قریب دیکھ کر لوگ پریشان بھی ہو جاتے ہیں اور گھبرا بھی جاتے ہیں. لیکن دیکھیں آپ لوگوں نے بہت لمبا سفر طے کر لیا. اب صرف 2 دن رہ گئے ہیں، جو بھی ہوگا ہمارے سامنے آ جائے گا. باقی یہ ہے کہ امیلیہ سر کا میں یہاں پہ بہت ضروری سمجھتا ہوں کہ ذکر ان کا کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ پچھلے دنوں میں جو ویریفیکیشن کا چکر چلایا تھا کمپنی نے، تو یہ امیلیہ سر ہی تھے جنہوں نے ہم سب کو پازیٹیو رکھا اور ہمیں بتاتے رہے کہ یو آئی ڈی وغیرہ کوئی چیز کوئی سینڈ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ کمپنی کو انہوں نے فورس کیا کہ یہ آپ لوگوں کو یہ کام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اتنے لوگوں جو آپ کے ملینس کی تعداد میں آپ لوگوں کے فالوورز ہیں، یہ آپ لوگوں کو یہ آپ کے 4 یا 5 بندے آپ کیسے ویریفیکیشن کر سکتے ہیں، یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے کام. تو کمپنی نے ان کی بات سنی اور اس کے بعد پھر ویریفیکیشن بھی روک دی گئی. اور امیلیہ سر کے جو تھاٹس ہیں، جو ان کے خیالات ہیں، جو ان کے ویوز ہیں، میں ان لوگوں کی تعریف کرنا چاہوں گا کہ بے شک ہم جس بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، جو بھی ہمارا مذہب ہے، تو چاہے ہم مسلمان ہیں، چاہے ہم ہندو ہیں، چاہے ہم عیسائی ہیں، تو ایک چیز تو ہمارے اندر تمام مذاہب کے اندر کامن ہے کہ ہمیں ہمیشہ اچھی ہی چیز کا درس دیا جاتا ہے، برائی سے ہمیں روکا جاتا ہے. تو یہ امیلیہ سر کا میں نے دیکھا ہے کہ یہ ماشاءاللہ اپنی کمیونٹی کے ساتھ بہت زیادہ مخلص ہیں اور انہوں نے کبھی بھی نیگیٹو قسم کی باتیں کبھی نہیں کی. اور جب بھی کوئی بندہ بھٹکنے لگتا ہے تو اس کو سیدھے راستے پر لانے کی کوشش کرتے ہیں. اور ٹف ٹوکن کا جو انہوں نے جتنا زیادہ معلومات ہمیں دی ہیں، تو میرے خیال میں اتنی معلومات ہمیں آج تک نہ کسی نے دی ہے، نہ ہمیں پتہ تھا. تو یہ ہمیں سب امیلیہ سر کا ہی مطلب ان کا ہمارے اوپر بہت بڑا احسان ہے کہ انہوں نے یہ جو جانکاری اور یہ علم جو ہمیں دیا ہے، تو یہ سارا ہی جو ہے نا امیلیہ سر کے مرہون منت ہے. اور ان کے ساتھ جو بڑے بڑے لیڈرز جو ورک کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہیں، میں ان سب لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں اور اپنی انڈین کمیونٹی کا لیڈرز کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں نے بہت زیادہ لوگوں کو نالج دیا ہے اور بہت زیادہ لوگوں کو گائڈ کیا ہے. تو آئی ہوپ انشاءاللہ بہت جلد یہ ساری خبریں دم توڑ جائیں گی اور ٹریئر NFT بہت جلد ہمارے سامنے جو ہے نا بہت بڑا ایک دھماکہ کرے گی. اور انشاءاللہ ابھی اگر بات کی جائے ٹف ٹوکن کی اور MLM کی، اگر ہم بات کریں تو MLM سے وہی لوگ جو ہے نا ارننگ کرتے ہیں جو لوگ نیٹ ورک بنانا جانتے ہیں یا جن کا آلریڈی نیٹ ورک بن چکا ہے، وہی لوگ اس کے اندر سے پیسہ کماتے ہیں. تو ابھی اگر ٹریئر NFT ٹف ٹوکن لانے کی کوشش کر رہی ہے اور اپنی بلاک چین لانے کی کوشش کر رہی ہے اور اپنا کوائن لانے کی کوشش کر رہی ہے، تو یہ ایک بہت ہی زیادہ پازیٹیو سائنس ہے اور بہت زیادہ اچھی چیز ہے، کیونکہ ٹوکنز اور کوائنس سے جو ہے نا جو کرپٹو کرنسی میں جتنا زیادہ پروفٹ ہے اور جتنا زیادہ پیسہ بنایا جا سکتا ہے، MLM سے اتنا پیسہ نہیں کمایا جا سکتا. تو یہ چیزیں ہمیں جو ہے نا تھوڑی سی سمجھنے کی ضرورت ہے. ہمیں اس کے اوپر جو ہے نا ہمیں پازیٹیو رہنا پڑے گا. اور اگر کمپنی کا کوئی نمائندہ اگر کوئی سن رہا ہے تو میں اس سے یہی کہوں گا کہ اگر آپ لوگ پازیٹیولی یہ ورک کر رہے ہیں تو یہ جو آپ ٹوکن اور کوائن لانچ کرنے جا رہے ہیں، یہ تو بہت بڑا کام ہے. اور آپ لوگوں کو اگر آپ نہیں بھی یہ کام کرنا چاہ رہے تو میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گا کہ پلیز آپ یہ کام کریں، کیونکہ یہ فیوچر میں جو ہے نا کمپنی کو بھی بہت زیادہ اسٹرانگ کر دے گا اور ہماری کمیونٹی کو بھی بہت زیادہ اسٹرانگ بھی کر دے گا، پازیٹیو کر دے گا، ریچ کر دے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری کمیونٹی میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا. اور یہ جو ہے نا بہت ہی لوگ اس وقت مختلف کمپنیاں جو ہے نا بڑی بڑی کمپنیاں اس وقت اس ٹوکن کو لے کر بہت زیادہ سیریس ہو چکی ہیں، کیونکہ یہ ٹوکن اس کے اندر جو پوٹینشیل ہے وہ سب لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ اس کے اندر کتنا زیادہ پوٹینشیل ہے کہ فیوچر کے اندر یہ ٹوکن اتنا بڑا کام کر سکتا ہے کہ جس کا کسی نے ابھی تک سوچا بھی نہیں ہوگا. یعنی کہ BNB ایتھیریم اور اس طرح کے جو بڑے بڑے کوائنز ہیں، یہ ان کو ٹکر دینے کی صلاحیت رکھتا ہے، کیونکہ آلریڈی اس کے پاس اتنی کمیونٹی ہو چکی ہے. اور آنے والے وقت میں اگر اس کا کوائن لانچ جو ہی ہوتا ہے تو اس کی کمیونٹی اتنی زیادہ ہونے والی ہے کہ یہ ہم سب لوگوں کی سوچ بھی وہاں تک کام نہیں کرتی. تو میں اپنی ساری کمیونٹی سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ سب لوگ بھائی پازیٹیو رہیں اور جو ہے نا تھوڑا سا انتظار اور کریں. انشاءاللہ بہت جلد ہمیں بہت کچھ اچھا دیکھنے کو مل سکتا ہے اور نگیٹو ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. جو لوگ آپ لوگوں نے جو خواب دیکھے ہیں جو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ضرور پورے ہوں گے. بس آپ لوگوں نے نیگیٹو نہیں ہونا اور انویسٹمنٹ اتنی ہی کرنی ہے جتنی آپ لوگوں کی جیب اجازت دیتی ہے. یہ میں بالکل آپ سے یہ نہیں کہوں گا کہ آپ جو ہے نا کچھ چیزیں بیچ باچ کے کوئی ادھار لے کے یا کسی سے قرض لے کے اس کے اندر ٹوکن کے اندر انویسٹ کر دیں. تھوڑا تھوڑا جتنے آپ کے پاس کیپیسٹی ہے، جتنی آپ کے پاس گنجائش ہے. ابھی ریٹ بہت بہترین چل رہا ہے یہاں پہ. آپ اگر پرچیزنگ بنا لیتے ہیں اور ہولڈ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگ اس میں سے بہت اچھا ارننگ کر سکتے ہیں اور بہت زبردست قسم کا منافع آپ اس میں سے کما سکتے ہیں. اور اس کا ریٹ جو ہے نا ریٹ کا تو یقین کریں کہ جتنی زیادہ ہمارے پاس کمیونٹی ہے تو اس کا ریٹ کا ہم کوئی اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ ریٹ کہاں تک جا سکتا ہے. چھوٹی چھوٹی کمپنیاں نے جو اپنے کوائنز لانچ کیے ابھی پچھلے حال ہی دنوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ایک دن میں دو دن میں ایک ہفتے کے اندر ان کا ریٹ اتنا اپ ہوا ہے، حالانکہ ان کی کمیونٹی بھی نہیں ہے. اس کے باوجود ہمارے پاس اتنی بڑی کمیونٹی موجود ہے تو ہم لوگ یہ توقع کر سکتے ہیں کہ ہمارا ٹوکن فیوچر میں یہاں تک، حالانکہ لوگ تو یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ یہ BTC کو ٹکر دینے کے لیے جا رہا ہے کوائن. انشاءاللہ جو ہی اس کا لانچ ہوگا تو 4 سے 5 سال کے اندر یا ہو سکتا ہے اس سے بھی ارلی، کیونکہ جو پلیٹ فارم ہمارا جو نا بنیاد بنا چکا ہے
तो उसको देखते हुए हम ये तवक्को कर सकते हैं कि ये बहुत जल्द जो है ना बड़े-बड़े टोकनों को पीछे छोड़ देगा, बड़े-बड़े कॉइन्स को ये पीछे छोड़ देगा। बाकी अफ़वाहें जो है ना ये फैलाना आप लोगों को पता है कि कौन फैलाता है? जो मुख़ालिफ़ मार्केट के अंदर जो लोग मुख़ालिफ़ होते हैं ना, तो ये उन्हीं का काम होता है अफ़वाहें फैलाना। हम लोग शुरू से पॉज़िटिव हैं और अभी तक पॉज़िटिव हैं और इंशाल्लाह आगे भी पॉज़िटिव रहेंगे। जब तक हमारी कंपनी हमें टाटा बाय-बाय नहीं कह देती, हम किसी की बात के ऊपर यकीन नहीं करेंगे। बाकी इन्वेस्टमेंट मैं आप लोगों से फिर ये कह रहा हूँ, अपनी जेब जितनी आप लोगों की इजाज़त देती है, उस हिसाब से आप टोकन के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी अगर कंपनी हमसे इन्वेस्टमेंट माँगेगी प्लेटफ़ॉर्म के अंदर कि भई ये $50 या $100 इसके अंदर इन्वेस्ट करें, तो वो हम बिल्कुल उसको हम बायकॉट करेंगे और कोई भी इसके अंदर इन्वेस्टमेंट मज़ीद ना करे। ठीक है? बाकी होप फॉर द बेस्ट इंशाल्लाह देखते हैं आने वाले वक़्त में क्या होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कर दें और जिसने अभी तक मेरा जो है ना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक टाइम बाय टाइम पहुँचती रहे। इंशाल्लाह ताला जो भी कोई अच्छी मज़ीद खबर आती है तो इंशाल्लाह आपके साथ हाज़िर होऊँगा दोबारा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।